मोहतरम नाज़रीन, कभी आपने सोचा है कि दुरूद शरीफ पढ़ने का जज्बा या दिल में आने वाली मोहब्बत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ से आती है? क्यों कुछ लोग हर लम्हा हर सांस के साथ दरूद पढ़ते हैं, जबकि कुछ लोग सारी जिंदगी में एक बार भी दिल से दरूद नहीं पढ़ पाते। ये कोई आम बात नहीं है, ये दरअसल अल्लाह की एक खास तौफीक है जो सिर्फ मुंतखब बंदों को मिलती है। दरूद शरीफ वो नूर है जो बंदे के दिल को जगमगा देता है। ये वो जिक्र है जिसे पढ़ने से दिल के जंग उतर जाते हैं, सीना रोशन हो जाता है और रूह को सुकून मिलता है। लेकिन ये सआदत सबको क्यों नहीं मिलती? ये सवाल ही आज की वीडियो का दिल है। आइए इस राज को समझने की कोशिश करते हैं कि दुरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक सिर्फ 5 खुशनसीब लोगों को क्यों दी जाती है। अल्लाह ताला ने इंसान को बेशुमार नेमतें दी हैं, सेहत, रिज्क, वक़्त, अकल, जुबान, मगर दुरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक इन सब से बढ़कर एक खास नेमत है, क्योंकि ये वो अमल है जिससे बंदा बराह रास्त अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ जाता है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, इन्नल्लाह व मलाइकातहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। यानी बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दरूद और सलाम भेजो। ध्यान दें, ये हुक्म किसी आम अमल के लिए नहीं है, ये वो वाहिद अमल है जिसमें अल्लाह खुद भी शरीक है। अल्लाह भी दरूद भेजता है। आप सोचें, जो काम खुद रब्बुल आलमीन कर रहा है, इसकी तौफीक सबको क्यों नहीं मिलती? दरूद शरीफ एक ऐसा अमल है जिसे पढ़ने वाला बंदा रूहानी तौर पर साफ होता जाता है, गुनाहों का बोझ हल्का होता है, दिल नरम होता है, रिज्क में बरकत आती है और सबसे बढ़कर बंदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होता चला जाता है। मगर हकीकत ये है कि दिल की पाकीज़गी के बगैर दरूद की लज्जत नसीब नहीं होती। ये लज्जत सिर्फ 5 खास बंदों के हिस्से में आती है। नंबर 1, इश्क़े मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले लोग। ये वो लोग हैं जिनके दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत रच बस चुकी होती है। वो जब दरूद पढ़ते हैं तो सिर्फ जुबान से नहीं बल्कि दिल की गहराइयों से पढ़ते हैं। उनकी आंखों से आंसू बहते हैं, जुबान कांपती है और दिल में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद एक लहरों की तरह दौड़ती है। ये मोहब्बत कोई दुनियावी कोशिश से नहीं आती, ये अल्लाह की तरफ से तौफीक के तौर पर अता होती है। यही वो लोग हैं जिन्हें देखकर दूसरों के दिलों में भी इश्क़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होता है। उनके चेहरे पर नूर, गुफ्तगू में नरमी और दिल में सुकून होता है। ये वो लोग हैं जिनकी रूह दरूद की खुशबू में बसी होती है। नंबर 2, तौबा करने वाले पाक दिल लोग। दूसरा ग्रोह वो है जिन्होंने सच्चे दिल से अपने गुनाहों से तौबा कर ली, जो अपने माजी के अंधेरों से निकलकर रोशनी की तरफ लौट आए। ऐसे बंदों के दिल को अल्लाह पाक साफ कर देता है और जब दिल साफ होता है तो अल्लाह की याद खुद ब खुद दिल में उतरती है। फिर वो जुबान दुरूद पढ़ने की लज्जत महसूस करती है। यही वजह है कि जो बंदा दिन रात गुनाहों में डूबा रहता है, इसे दरूद पढ़ने का दिल ही नहीं करता, क्योंकि इसका दिल संग आलूद हो चुका होता है। लेकिन जिस दिन वो तौबा कर ले, वो दिन उसकी जिंदगी का नया आगाज बन जाता है और वो देखेगा कि अब उसकी जुबान पर दरूद खुद ब खुद आने लगा है। नंबर 3, रिज़्क़े हलाल कमाने वाले सच्चे लोग। तीसरा ग्रोह वो है जो हलाल रोजी कमाने वाले दयानतदार और सच्चे लोग हैं, जो अपनी कमाई में झूठ, धोखा, हराम का एक जरा भी शामिल नहीं होने देते, क्योंकि दरूद शरीफ की तौफीक पाक रिज़्क़ के साथ जुड़ी है। जो हराम कमाई में पलता है उसके दिल पर सख्ती छा जाती है और सख्त दिल कभी दरूद की लज्जत नहीं चखता। लेकिन जो बंदा अपनी मेहनत से, पसीने से, ईमानदारी से रोजी कमाता है, अल्लाह उसकी कमाई में बरकत देता है
اور اس کی زبان کو درود کی مٹھاس عطا کرتا ہے۔ ایسے لوگ درود پاک پڑھ کر صرف ثواب نہیں کماتے بلکہ ان کے کاروبار میں برکت، گھر میں سکون اور دل میں روشنی پیدا ہو جاتی ہے۔ نمبر 4، والدین کے فرما بردار بندے۔ چوتھے وہ لوگ ہیں جو اپنے والدین کے خدمت گزار اور فرما بردار ہوتے ہیں، جو ماں باپ کی دعا کو اپنی زندگی کا سرمایہ سمجھتے ہیں۔ جب کوئی بندہ اپنے والدین کو خوش رکھتا ہے، اللہ بھی اس پر راضی ہو جاتا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اس کے دل میں ڈال دیتا ہے۔ ماں کی دعا دراصل وہ دروازہ ہے جو سیدھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت تک لے جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو بندہ اپنے والدین کی خدمت کرتا ہے اس کی زبان درود شریف سے خالی نہیں رہتی۔ یہ اللہ کی خاص رحمت ہوتی ہے کہ والدین کی رضا سے درود کی توفیق پیدا ہوتی ہے۔ نمبر 5، دل کے صاف، حسد و بغض سے پاک لوگ۔ پانچواں گروہ وہ ہے جن کے دل میں کسی کے لیے نفرت، حسد یا کینہ نہیں ہوتا۔ ایسے نرم دل روشن اور خوشبودار ہوتے ہیں۔ یہ دل اللہ کے ذکر کے لیے تیار رہتے ہیں اور درود شریف تو سب سے اعلیٰ ذکر ہے۔ جو بندہ دوسروں کے لیے خیر چاہتا ہے، ان کے لیے دعا کرتا ہے، ان سے محبت کرتا ہے، اللہ اس کے دل میں بھی اپنی محبت ڈال دیتا ہے، اور یہی محبت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درود کی شکل میں ظاہر ہوتی ہے۔ درود کی حقیقت اور اثرات۔ درود شریف صرف ایک ذکر نہیں بلکہ ایک کنیکشن ہے اللہ، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بندے کے درمیان۔ جب بندہ درود پڑھتا ہے تو فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ ہر درود پر 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اور قیامت کے دن نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں گے، میرے سب سے قریب وہ بندہ ہوگا جس نے مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجا ہوگا۔ ناظرین، سوچیں، اگر آج ہم دنیا کی فانی چیزوں میں گم رہ گئے اور درود سے غافل رہے تو کل قیامت میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب کیسے ہوں گے؟ لہٰذا درود شریف پڑھنا صرف عبادت نہیں بلکہ یہ روحانی کامیابی کی کنجی ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کو بھی ان 5 خوش نصیبوں میں شامل کر لے تو آج سے عہد کرو، روزانہ کم از کم 100 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ دل کو گناہوں، حسد، جھوٹ اور بغض سے پاک رکھنا ہے، والدین کی دعا کو اپنی زندگی کا خزانہ بنانا ہے، حلال روزی پر اصرار کرنا ہے، اور سب سے بڑھ کر عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دل میں بسانا ہے۔ یاد رکھیں، جب آپ درود پڑھتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے سلام کا جواب دیتے ہیں۔ وہ فرشتے جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک سلام پہنچاتے ہیں، وہ تمہارا نام لے کر کہتے ہیں، یا رسول اللہ، فلاں بندے نے آپ پر سلام بھیجا ہے۔ تو سوچیں، کیا ہی بڑی سعادت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارا نام لے کر جواب دیں۔ ایسا موقع ہر کسی کو نہیں ملتا، یہ صرف اللہ کے خاص بندوں کو ملتا ہے۔ آج ابھی اسی وقت ہاتھ اٹھاؤ اور دل سے پڑھو، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اگر یہ الفاظ تمہارے دل سے نکلیں تو سمجھ لو تم بھی ان خوش نصیبوں میں شامل ہو گئے ہو جنہیں درود شریف کی توفیق عطا ہوئی ہے۔ آخر میں اگر یہ بات آپ کے دل کو لگی ہو تو ویڈیو کو شیئر کریں، کمنٹ میں ضرور لکھیں اللہم ارزقنا توفیق درود و سلام علی حبیبک محمد، تاکہ آپ کی وجہ سے مزید لوگوں کو بھی درود شریف کی برکت نصیب ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔